हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, काबा तो देख ही चुके, काबे का भी काबा देखो। खूब आँखों से लगाया है गिलाफे काबा, खूब आँखों से लगाया है गिलाफे काबा, असरे महबूब के पर्दे का भी जलवा देखो। और गौर से सुन तो रज़ा काबे से आती है सदा, गौर से सुन तो रज़ा काबे से आती है सदा, मेरे प्यारे का मेरी आँखों से रोज़ा देखो, मेरी आँखों से मेरे प्यारे का रोज़ा देखो। हज़रात मोहतरम, आज देखें कितने तरह के लोग आप किल पे सुनते होंगे और सुना होगा कि लोगों ने क्या क्या लिखा। कोई कहता है कि हज जाएं तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़े की नियत करके ना जाएं। अगर हज पर जाएं तो सिर्फ काबे का हज ही करें, मदीने मुनव्वरा ना भी जाएं तो कोई बात नहीं, नऊज़ुबिल्लाह। मगर हुजूर इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहिर्रहमा और जो भी अल्लाह के बुरगुज़ीदा बंदे गुज़रे हैं, जो आशिक़ रसूल रहे हैं, उनका मानना कहना यह है कि हज तो काबे में हुआ करता है, मगर हज की मकबूलियत की मोहर जो लगाई जाती है वो मदीने तैयबा में लगाई जाती है। और मक्का शरीफ में, काबा शरीफ में इंसान जब जाता है तो उसकी कैफियत अलग होती है और उसकी जो बरकतें, जो अज़मती अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाई हैं। और उसके बाद जब काबे का तवाफ़ बंदा करता है तो एक हाजी के दिल की क्या तमन्ना, क्या आरज़ू होती है, आप देखें। मगर मेरे आला हज़रत शाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहिर्रहमत व रिज़वान की आप इश्क देखें, मोहब्बत देखें और मकाम देखें। आप तवाफ़े काबा कर रहे हैं और करते करते आपने ये अशार लिखे, फरमाते हैं हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, ये काबा तो देख ही चुके, काबे का भी काबा देखो। हाँ, यानी काबे का भी काबा देखो। काबे का काबा मतलब यानी जो किबला है इसका भी एक काबा है। तो वो काबा क्या है? इसका किबला मेरे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। इसकी वजह आप देखें, बखूबी जानते हैं कि काबे को काबा किसी ने बनाया है तो वो मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात है। मेरे आका ने चाहा तो किबले को किबला बनाया गया। आप देखें, जब किबला बदलने का मेरे आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने चाहा तो अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, महबूब हम तुम्हारा बार बार आसमान की तरफ देखना हम समझ रहे हैं। मेरे महबूब तुम चाहो जिधर उधर रुख कर लो और उधर ही काबा बना दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि किबले की तरफ मुंह करें, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि उसको काबा बना दें। अल्लाह फरमाता है जिधर तुम चाहो, जिधर रुख कर लोगे उधर ही काबा बना दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नमाज की हालत में ही किबले की तरफ मुंह किया, तो यानी इस काबे को काबा जो बनाया है वो मेरे आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बनाया है। तो हज़रात मोहतरम, कहने का मकसद ये है, अल्लाह तबारक व ताला के घर का तवाफ़ करना, वहाँ हज किया जाता है। उस हज की मकबूलियत की मोहर जो लगाई जाती है वो मदीने तैयबा में लगाई जाती है। आप देखिए, अल्लाह के प्यारे नबी सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आपने मदीने तैयबा के लिए बार बार दुआएं की हैं और मुस्तफ़ा जिसके लिए दुआ करें वो कबूल ना हो, ऐसा नहीं होता। अल्लाह के नबी की दुआ ऐसी दुआ है कि जब मेरे आका दुआ करते हैं तो दुआ ऊपर नहीं जाती बल्कि कबूलियत खुद आकर के उसको थाम लेती है। यानी आका ने बार बार दुआ की कि मौला मेरे शहर में भी मक्का जैसी बरकतें अता फरमा। सुभान अल्लाह। ये दुआएं अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल फरमाई और मदीने तैयबा को अल्लाह ने वो मकाम अता फरमाया और वो मकाम दिया कि हर आशिक के दिल की धड़कन वो शहर बन गया। आज दुनिया में इतने शहर हैं, इतनी जगहें हैं, इतनी कंट्री हैं, मगर किसी भी शहर के लिए इतने अशार नहीं लिखे गए जितने अशार मदीने तैयबा के लिए शायरों ने लिखे हैं, आशिक रसूल ने लिखे हैं। तो सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में जो इंसान जाता है वो उन्हीं का, और जाने के बाद जब
وہاں پر رہتا ہے تو وہ دنیا کو بھلا دیتا ہے۔ عاشق کا حال یہ ہوتا ہے، اور جب مدینہ طیبہ کو چھوڑ کر کے جانا ہوتا ہے تو گویا ان کو یوں لگتا ہے جیسے ہمارے جسم سے روح نکل رہی ہو۔ ایک عاشق کی بات یہ ہوتی ہے۔ خود اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی فرماتے ہیں، آپ رہتے بریلی شریف کی سرزمین پر ہیں، مگر دل نہیں لگتا، من نہیں لگتا بریلی شریف میں۔ آپ بار بار مدینہ طیبہ کی حاضری کے لیے دعائیں کرتے اور دل وہیں رہتا، تو آپ نے ایک شعر لکھا، جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے۔ یہ دیکھیں اعلیٰ حضرت کا عشق کیا تھا میرے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے شہر مدینہ سے۔ کہتے ہیں جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا۔ سبحان اللہ۔ تو وہ شہر جسے مدینہ طیبہ کہا جاتا ہے، میں تمام حاجیوں سے کہنا چاہوں گا، حج کعبے میں ہوتا ہے، اور حج کعبے میں ہونے کے بعد جو ہے اس کی مقبولیت کی جو مہر لگائی جاتی ہے وہ مدینہ طیبہ میں لگائی جاتی ہے۔ اور میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جس طریقے سے حج کیا اسی طریقے سے حج کریں، اسی طریقے سے ارکانوں کو ادا کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان ارکانوں کو جلدی قبول فرما لیتا ہے۔ ایک واقعہ میں بتا کر کے آپ کے سامنے پھر میں رخصت ہو جاتا ہوں۔ آپ دیکھیں کہ وہ پتھر جسے جنتی پتھر کہا جاتا ہے، جس کا نام ہے حجر اسود، یہ جنتی ایک پتھر ہے جو کعبے کے اندر اس کو رکھا گیا ہے۔ لوگ آتے ہیں، اس کو بوسہ دیتے ہیں، چومتے ہیں، تو یہ لوگوں کے گناہوں کو اپنے اندر لے لیتا ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو پتھر ہے حجر اسود جب جنت سے آیا تھا تو سفید تھا، ایک دم وائٹ تھا، مگر اب اس نے اپنے اندر لوگوں کے گناہوں کو اتنا لیا کہ آج یہ سیاہ ہو چکا ہے، کالا یہ پتھر ہو چکا ہے۔ مگر مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کی عام زندگی دیکھیں۔ میرے آقا نے حجر اسود کو بوسہ دیا، پھر ان کے بعد میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں حضرت عمر فاروق اعظم نے طواف کیا۔ طواف کرنے کے بعد حجر اسود کے پاس کھڑے ہیں، اور کھڑے ہو کر کے حجر اسود سے باتیں کرتے ہیں۔ حضرت عمر فرماتے ہیں، حجر اسود میں تجھے یوں نہیں چومتا کہ تو جنتی پتھر ہے، اور اس لیے بھی نہیں چومتا ہوں کہ تو کعبے کے اندر رکھا ہوا ہے، میں صرف بوسہ اس لیے دیتا ہوں کہ تجھے چومتے ہوئے، تجھے بوسہ دیتے ہوئے میں نے اپنے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیکھا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ شان ہے صحابہ کی، یہ مرتبہ ہے، اور میرے آقا کی کس قدر، میرے آقا کے کام کرنے سے اور میرے آقا جو کرتے ہیں اس سے کس قدر محبت فرماتے ہیں صحابہ کرام، آپ اس کو ملاحظہ فرمائیں۔ تو خدارا ہمیں وہ کام کرنا ہے جو سرکار مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا ہے۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، جتنے بھی حجاج کرام گئے ہیں جہاں جہاں سے بھی، اللہ تبارک و تعالیٰ تماموں کے حج کو قبول فرمائے، اور ان کے صدقے میں ہمیں اور آپ کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان پاک جگہوں کی حاضری نصیب فرمائے۔